Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Welcome everybody listening in, especially the two guests who are with me. Welcome to the live broadcast, which is being brought to you. I'm GS Qureshi from London, and our program is about basic human rights and the violation of the human rights in Kashmir. The program is going to be in Urdu, so there might be a little mix and match with Urdu and English, but mainly it's going to be in Urdu. So our two distinguished guests are Ashraf Tughtai Saab. He is in Jhelum in Pakistan right now. He's a political analyst. He is also a writer and a presenter. Welcome, Tughtai Saab, to the group. Thank you. And we have a very young, energetic gentleman here from East London with us. He's an advocate. He's also a chairman. He's been for the People Party, PPP, Kashmir Council, UK. And I would welcome you to the program, Janab. Thank you. Thank you, sir. Thank you. First of all, शुरू में जैसे हम करते हैं कि चुगताई साहब जो हैं वो हमारे ओपनिंग स्पीकर हैं, जो हमारे प्रोग्राम की जो बुनियाद और मकासद हैं उनका इजहार करेंगे, और साथ में जनाब मुगल साहब का थोड़ा सा चुगताई साहब मजीद अपने खूबसूरत अल्फाजों में उनका तारुफ कराइएगा जनाब. वेलकम चुगताई साहब जी. शुक्रिया जय कुरैशी साहब. जो हमारे व्यूअर्स हैं, जैसा कि ये सोशल मीडिया पे तकरीबन तमाम दुनिया से 11 ममालिक में, चारों सूबों में, गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद कश्मीर को, इवन अगर इंटरनेट की सहूलत है, लेकिन लगता नहीं है, कुछ जगहों पे मकबूजा कश्मीर में है, मतलब जहाँ पे वो सुन रहे हैं, सबको सलाम और रमज़ान मुबारक. ये हमारा जो सिलसिला है इस कश्मीर इश्यूज़ पे, जनाब GS कुरैशी साहब ने जो है ना कि इसकी शुरुआत जो शुरू की है, इंशाअल्लाह ताला ये सिलसिला जारी रहेगा. आज हमारे लिए ये बड़ा ऑनर का मकाम है कि हमारे बरतानिया से एक नौजवान कश्मीरी लीडर और ये चेयरमैन भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कश्मीर काउंसिल के कमेटी के हैं, और ख़ासकर जो है ना एक एडवोकेट भी हैं. तो आज तो ये होगा कि पिछले प्रोग्रामों में जितने भी बुलाते रहे उसमें कानून दान नहीं थे, ये कानून दान भी हैं. तो ये मैं इनसे ये इस कानून की जो खिलाफवर्जियाँ जो कर रहा है, बैन अवी कानून की खिलाफवर्जियाँ जो कर रहा है ये मोदी सरकार, ये जो भारत जो है, ये 72 साल से तो जो वो मसला तो है वो यूं का तू है. ठीक है, ये करारदादों के ऊपर आमद दरामद नहीं कर रहा, वो तो वो सबको पता है कि वो फौजें जो है ना वो इस वक्त 8 लाख वहाँ पे मुसल्लत है, कत्लोगार तो हो रहा है, जुल्म हो रहा है, इंसानियत का कत्ल हो रहा है, ये सबको पता है. और खासकर जो है ना कि जो लाकानूनियत और बैन अवी कानून के खिलाफ वर्जियाँ कर रहा है बॉर्डर पे, वो भी सबको यहाँ है. जो वो गैर आईनी गैर कानूनी जो अमल कर रहा है, जो तरीके कर रहा है 350 35 एक्ट, वो भी सबको पता है कि वो क्यों कर रहा है, क्यों वहाँ पे जो है ना कि ये कश्मीरियों को वहाँ पे स्क्रूट तैयार करने के लिए, कि आने वाले दिनों में उसकी ये साजिश है कि वो, क्योंकि ये ना हो कि कहीं रशमारी, ये जो है ना खुदरादियत का कहीं मसला, तो इंटरनेशनल मीडिया जिस तरह अभी थोड़ी सी मतलब जाग उठी है, और जो और बैन अवी बरादरी भी और यूनाइटेड नेशन तक मसला चला गया है, और एक बहुत बड़ा मुल्क भी जो है ना उसको जो है ना अभी जो एक अक़लीतों का सबसे बड़ा खतरनाक मुल्क करार दे दिया भारत को. तो इस सिलसिले में जो है ना कि मैं ये, क्योंकि कुरैशी साहब इनसे सवाल करेंगे, मैं सिर्फ ये कहना चाहूँगा कि एज ए जो है ना कि कश्मीरी जो लीडर्स हैं, जो एज ए ऑर्गेनाइजेशन है या पॉलिटिकल पार्टीज हैं या हुकूमतें हैं, कश्मीर के मसले के ऊपर जो उनकी जो पॉलिसी है, क्या उसमें जो है ना कि कुछ नजरसानी की ज़रूरत है. क्योंकि इसलिए कि क्योंकि हमारी जिम्मेदारी बनती है कि इतना मसला जो है ना कि इतना किसी दुनिया में नहीं हुआ कि वहाँ पे जो है ना कि 9 महीने से लॉकडाउन है. अभी 2 महीने से लॉकडाउन की वजह से हम जो है ना कि बरतानिया में जैसे
या यूरोप में रहते हुए या पाकिस्तान में रहते हुए सब सहूलतें हम हमारे जैसा नहीं तो वहाँ पे जो है ना उनके पास तो कोई चीज़ भी नहीं है। वो नहते जो है ना कि इस वक्त जो है ना मतलब है कि इस वक्त रमज़ान के महीने में भी लॉकडाउन है, तो उस सिलसिले में हमारी जिम्मेदारी क्या बनती है कि हम जो है ना सारे जो है ना कि हमारी ऑर्गेनाइजेशन है या हुकूमत वक्त को या क्या हम कर सकते हैं ताकि इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर को या बैन अवी बरादरी को या अक़वाम मुत्तहिदा को किस तरह से यानी कि इसको केस को पेश करेंगे एज ए कानून दान, क्या आखिरी हमारे पास ये अल्टरनेटिव रह जाएगा कि हम कोर्ट ऑफ इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जाएंगे। क्रैशी साहब, आप इनको वेलकम करते हुए इनसे ये पूछें जो मैंने सवाल किए हैं, और आप जो है ना मजीद इनसे ये बात करना चाहें तो इनसे इनके करें ये मुगल साहब से। जी जज़ाकल्लाह। गुफ्तगू को मुगल साहब की तरफ ले जाने से पहले मैं चंद मेहमानों को वेलकम करना चाह रहा हूँ। कराची से हमारे बड़े ख़ास मुअज़्ज़ज़ मोहसिन जनाब मोहम्मद तारिक रज़ा कादरी साहब जो है उन्होंने प्रोग्राम को ज्वाइन किया है, और हमारे अजीज़म एक बड़े अजीज़ खुश इल्हान हाफिज़ साहब, हाफिज़ हसीब सिकंदर साहब जो है उन्होंने ज्वाइन किया है। इसके अलावा कासम माला साहब ने ज्वाइन किया है। इस तरह और भी साथी हैं, तो इंशाल्लाह खुश आमदीद। और अगर कोई क्वेश्चन हो आप दोस्तों का तो आप कमेंट्स में लिख सकते हैं और हम कोशिश करेंगे कि उसको हम माशाल्लाह कवर करें। और अपना तारिक रज़ा साहब इंशाल्लाह कुछ आइंदा प्रोग्रामों में आगे चलकर इंशाल्लाह आपको भी दावत देंगे। सर, आप प्रोग्राम में आइएगा और कश्मीर के हवाले से आपसे बातें सुनेंगे इंशाल्लाह। तो जनाब मुगल साहब, प्लीज टेक इट अवे। ये जो चुगताई साहब ने अर्ज की है उसके ऊपर रोशनी डालें जनाब। जी, फर्स्ट ऑफ ऑल बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलुल्लाह व सल्लम अलैका या हबीबुल्लाह, बलगल उला बे कमालिही कशफत दुजा बे जमालिही हसनत जमीउ ख़िसालिही सल्लु अलैहि व आलिही। अल्लाह के बाबरकत नाम से और उसके प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरूद और सलाम के साथ मेरी तरफ से आप सब अहबाब को और स्पेशली ये क्रैशी साहब जो आपने अरेंजमेंट किया है आपको बहुत बहुत सलाम। और मैं आप सबको मुबारकबाद और सलाम पेश करने के बाद ये अर्ज करना चाहता हूँ कि मसला कश्मीर इब्तदाई मराइल से लेके आज तक जितने समिट हुए उसके ऊपर जितनी उसकी रेजोल्यूशंस अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर गई, जैसे कि हमारे मोहतरम चुगताई साहब अशरफ चुगताई साहब ने फरमाया, बात सिर्फ इतनी है कि इंटरनेशनल कम्युनिटी इस वक्त जो है वो सोई हुई है और उनको कश्मीरियों के मसले से कोई केयर नहीं है। अगर केयर होता, ह्यूमन राइट्स वायलेशन जो काउंटलेस टाइम हो चुकी, लॉकडाउन, कश्मीरियों की तमाम जो इस वक्त जो पॉलिटिकल जो लीडरशिप है वो सारी की सारी इस वक्त प्रिजन के अंदर है। कश्मीरी बच्चे और बच्चियां जो कॉलेज और यूनिवर्सिटी के बच्चे हैं वो इस वक्त लॉकडाउन के साथ साथ प्रिजनर के अंदर हैं, जेलों के अंदर डाले हुए हैं। हमने उस इब्तदा से लेके अब तक यही हमारा मौक़िफ़ रहा है, यही हमने आवाज़ उठाई है, लेकिन ह्यूमन राइट्स की खिलाफ वर्जियाँ उसके खिलाफ इतनी होने के बावजूद भी मैं ये समझता हूँ कि हमारी हुकूमत वक्त स्पेशली पाकिस्तानी गवर्नमेंट को उस वक्त से लेकर प्राइम मिनिस्टर की जो स्पीच यूएनओ के अंदर हुई उसके बाद से लेके अभी तक क्या उसके ऊपर काम हुआ और अब तक उन्होंने कश्मीरियों को क्या सपोर्ट प्रोवाइड की, ये भी एक क्वेश्चन मार्क है। दूसरी बात ये कि जो सबसे इम्पोर्टेंट इशू इस वक्त ये है कि रमजान के महीने में उनके ऊपर स्टिल लॉकडाउन है, उनकी तमाम इशाए खुर्दनोश बंद की गई हैं। तो हम इस वक्त जो जिस सिचुएशन को देख रहे हैं, जिस कुर्ब के अंदर से कश्मीरी गुजर रहे हैं, वो दुनिया की कोई कौम, कोई तारीख आज तक हमने ऐसी नहीं देखी कि जितना जुल्म और ज्यादती जो कश्मीरी कौम के ऊपर हो रही है। हमें अब हमारा ये फर्ज है कि जिस तरीके से हमने कश्मीर की तहरीक को, कश्मीर की वॉइस को यहाँ यूके में बुलंद किया, यूके, यूरोप और दुनिया में कर रहे हैं, स्पेशली हमारे जो अशरफ चुगताई साहब हैं, माशाल्लाह इब्तदा से लेके आज तक जो इनकी कोशिश है, जो काविश है कश्मीर के लिए, मैं सलाम पेश करता हूँ। और आपके साथ मिलके इस वक्त जो लीगल एस्पेक्ट्स के ऊपर बात आ रही है, एज ए लॉयर मैं आपके साथ ये बात शेयर करता चलूं कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपनी टीम के साथ मिल के इसके ऊपर वर्कआउट कर रहा हूँ कि मसला कश्मीर को हम इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस
ह्यूमन राइट कोर्ट्स के अंदर लेके जाएंगे और उसके बाद उसके साथ साथ उसको हम अक़वाम मुत्तहिदा का डोर एक बार फिर नॉक करेंगे और उनको इस बात की तरफ उनकी तवज्जो माइल की जाएगी, इस बात की तरफ तवज्जो दिलाई जाएगी कि कश्मीरी इंसान है, वो उनके साथ जो जानवरों का की तरह का जो सलूक हो रहा है ये फिलफौर बंद होना चाहिए। और दूसरी बात ये कि जहां तक मेरी आवाज जा रही है, हमारे दोस्त साथी बहनें माएँ जो सुन रही हैं, जो देख रहे हैं, उनसे मेरी ये गुजारिश है कि अपने अपने लेवल पे आप मसले कश्मीर के लिए दामे दरमे कदमे सुखने जो आपसे हो सकता है आप भी अपनी आवाज बुलंद करें। और लीगल एस्पेक्ट के साथ हम अपनी मेरी जो लीगल टीम है उसके साथ इंशाल्लाह आपके साथ मशावरत भी होगी इस सिलसिले में। हम चाह रहे हैं कि हम कश्मीर का जो एक्चुअल जो ट्रू फेस है और हुकूमत इंडिया का जो क्रूअल फेस है वो दुनिया के सामने फिलफौर उजागर किया जाए और कश्मीरियों का जो राइट है, राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन, वो उनको मिलना चाहिए। किस सिलसिले में मिलना चाहिए? हम जंग नहीं चाहते, पुरअमन लोग हैं, कश्मीरी पुरअमन हैं, लेकिन जिस तरीके से उनके ऊपर जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज और मोदी की जो आरएसएस है जिसने वहां पे कश्मीरियों का जीना दोभर किया हुआ है, बुजुर्गों के साथ, माँ बहनों बच्चों के साथ जो ज्यादती की जो इस वक्त इंतहा की जा रही है, हम इसको कंडेम करते हैं। और इसके साथ साथ मैं यूके की लेबर पार्टी के हेड के उस बयान को भी कंडेम करता हूं कि जिसमें उन्होंने जो कश्मीर का जो एक्चुअल जिस काज के लिए कश्मीरी जो लड़ रहे हैं उस उनका मसला सिर्फ सेल्फ डिटर्मिनेशन है, उनका आजादी राय, उनका जो हक है, उनका खुद मुख्तारी हो या वो आजाद किसी भी कंट्री के साथ रहना चाहे वो रह सकते हैं, लेकिन सबसे पहला हक उनका आजादी का है। तो मैं इसको भी कंडेम करता हूं और उनको भी अपने इस बयान पे लेबर पार्टीज के तमाम एमपी से मेरी ये गुजारिश है कि वो उनको इस बात की तरफ लेकर आए कि वो अपने आप को इसके ऊपर एक्सक्यूज करें जिससे कश्मीरियों की दिल आजारी हुई है और लाखों करोड़ों लोगों की दिल आजारी हुई है कि लेबर पार्टी के हेड को ये पता नहीं है कि एक्चुअल मसला कश्मीर के, हालांकि उनके मैनिफेस्टो में ये शामिल है। और इसके बाद हम ये चाहते हैं कि जब इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ ह्यूमन राइट्स के अंदर जब ये केस हम लेके जा रहे हैं उसके साथ साथ अक़वाम मुत्तहिदा को, यूरोपियन यूनियन को और उसके अलावा दुनिया के वो मुस्लिम ममालिक जो इस वक्त सोए हुए हैं, लेकिन याद रखिए कि जुल्म तो फिर जुल्म है, बढ़ता है तो मिट जाता है, लेकिन खून तो फिर खून है, बहता है तो जम जाता है। कश्मीरियों ने अरसा दराज से लेके आज तक जितनी कुर्बानियां दी वो कभी भी इंशाल्लाह रायगान नहीं जाएंगी। और हम और जीएस कुरैशी साहब जैसे, रहनुमा अशरफ चुगताई साहब जैसे बेहतरीन लीडर कश्मीरियों की तर्जमानी करने वाले जब तक इंशाअल्लाह अज़ीज़ हमारे दम में दम है तो हम कश्मीरियों के लिए अपनी आवाज को दुनिया के हर प्लेटफॉर्म पे उठाएंगे और स्पेशली यूके पार्लियामेंट के अंदर भी, पार्लियामेंट के बाहर भी हम मोदी का चेहरा पूरी दुनिया के सामने बेनकाब करते रहेंगे। उस जालिम इंसान को ये हक किसने दिया कि वो कश्मीरी मासूम कश्मीरियों की इज्जतों के साथ खेले? और कितने महीनों से लॉकडाउन के साथ वो मासूम बच्चे जो दूध के लिए बिल्क रहे हैं, वो मासूम और नहते कश्मीरी जिनको बाहर जाने की इजाजत नहीं है, वो अपने घरों में कैद हैं। और उसके अलावा उनको जो उनके यहाँ अगर कोई फौतगी हो जाती है तो वो अपने घरों के सनों में उसको जो है वो वहाँ डैगिंग करके वहाँ दफन करते हैं। तो क्या दुनिया सोई हुई है? दुनिया को मालूम नहीं है? मेरी इंटरनेशनल दुनिया की तमाम ह्यूमन राइट्स की ऑर्गेनाइजेशन से, इस प्लेटफॉर्म से ये गुजारिश है कि आप फिलफौर कश्मीर के मुसलमानों के लिए अपनी आवाज को बुलंद करें, वरना आने वाला वक्त आपको भी माफ नहीं करेगा। आज ये आग कश्मीर में लगी है, कल किसी दूसरे मुल्क में भी लग सकती है। अगर एशिया की दो एटमी पावर्स के दरमियान अगर ये टेंशन की फजा और ऊपर चली गई तो इससे पूरी दुनिया महफूज नहीं रह सकती। अगर दुनिया को महफूज करना है तो आइए मसला कश्मीर को हल कीजिए और उसके अलावा मोदी को प्रेशराइज कीजिए कि वो फिलफौर जो है वो ही लेफ्ट द कर्फ्यू फ्रॉम कश्मीर। और कश्मीरियों को इस वक्त रमजान के अंदर हमारी इतनी एनजीओज हैं, हुकूमत पाकिस्तान अपने मामलात में पड़ी हुई है, उसको खुद मालूम नहीं क्या करना है, लेकिन हमें चाहिए जो हम कम्युनिटी है कश्मीर की या पाकिस्तान से जो भी सिचुएशन हमारे पास से हो सकती है, हम उसके लिए फिलफौर एक प्लेटफॉर्म तैयार करने के बाद हुकूमत
یو کے کو یہ بتائیں, برطانیہ کی حکومت کو یہ بتایا جائے کہ فلفور کشمیریوں کی امداد کے لیے ان کے گھروں تک سامان پہنچایا جائے. یو کے میں اگر کرونا وائرس سے اگر لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے تو کوشش کی جاتی ہے کہ کمیونٹی میں گھر گھر جا کے ان کی ہیلپ کی جائے. تو کیا آج تک کسی نے یہ بھی سوچا کہ کشمیریوں کی بھی کوئی ہیلپ کرنے والا کوئی ہے یا نہیں ہے؟ یہاں بہت سارے لوگوں کو میں دیکھتا ہوں, وہ کہتے ہیں جی ہم نے 100,000 پاؤنڈ جمع کر لیا, فلاں کیا, گیا کس کونے میں لگا دیا. کشمیریوں کے پاس کوئی رسائی نہیں ہے, وہاں کوئی این جی اوز جانے کی اجازت نہیں ہے, وہاں اس وقت جو پولیٹیکل پریزنرز ہیں ان کو ملنے کی اجازت نہیں ہے. اور اس کے علاوہ وہ بچے بچیاں وہ اسٹوڈنٹ جو کالجز اور یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ ہیں وہ سب کے سب اس وقت جو جیلوں میں ہیں, تو ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہے. لہٰذا ہم سب کو یہ چاہیے کہ لیگل راستہ بھی ہمارے پاس موجود ہے, پیس ڈائلاگ کا راستہ بھی ہمارے پاس موجود ہے. کشمیریوں کے لیے مسئلہ کشمیر کا حل جب تک نہیں نکلے گا, ایشیا میں جنگ کے خطرات جو ہے وہ منڈلاتے رہیں گے اور اس سے پوری دنیا کو نقصان ہونے کا خدشہ ہے. لہٰذا میں آج بتا دیتا ہوں کہ اگر مسئلہ کشمیر حل ہو جاتا ہے تو پوری دنیا کے اندر پیس رہے گا. اگر یہ حل نہیں ہوگا تو اس کی لپیٹ میں پوری دنیا آئے گی, جیسے کورونا میں آئی ہے تو آج سب کو پڑی ہوئی ہے اپنی اپنی. اسی طریقے سے مسئلہ کشمیر بھی جو ہے وہ ایک فلیش پوائنٹ ہے. اور اس وقت دوسرے حساب سے دیکھا جائے تو مسئلہ کشمیر از دا ہارٹ اسٹرنگ آف پاکستان. پاکستان کی وہ شارگ ہے, مگر پاکستان کی لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو چاہیے کہ وہ حکومت کو جس طریقے سے باقی کاموں میں گائیڈ لائن دیتے ہیں تو مسئلہ کشمیر کے اوپر بھی آئیں. ہمارے وزیر خارجہ کو چاہیے کہ رمضان کے لیے اس نے کشمیریوں کو مراد دینے کے لیے, ان کے لاک ڈاؤن کو کھلوانے کے لیے اقوام متحدہ میں کیا کام کیا, یورپین یونین میں کیا کام کیا, وہ ہمارے سامنے آنا چاہیے. عوام جاننا چاہتی ہے کہ حکومت کے سلسلے میں کیا اقدامات ہے. شکریہ. جزاک اللہ مغل صاحب, آپ نے بڑا خوبصورتی سے ساری معاملات کو اپڈیٹ اور اچھے طریقے سے سمرائز کیا. تو میں انشاءاللہ چغتائی صاحب کی جانب جانے سے پہلے میں باؤ جی عارف صاحب, محمد عارف صاحب کو پروگرام میں ویلکم کرتا ہوں. انہوں نے جوائن کیا ہے, تو ماشاءاللہ تھینک یو باؤ جی, آپ آئیں. تو انشاءاللہ آپ کی دعاؤں کی درخواست بھی ہے اور اللہ تعالیٰ مہربانی کرے ہم سب پر. تو چلتے ہیں چغتائی صاحب, جناب آپ گفتگو کو آگے لے چلیے گا پلیز. تھینک یو جی ایس کراچی صاحب. جناب عارف مغل صاحب نے 2-3 پوائنٹ پہ جو ہے نا کے اوپر جو ہے نا انہوں نے جو نشاندہی کی ہے, اس سلسلے میں جو ہے نا کہ میں اس کو تھوڑا سا آگے بڑھاتے ہوئے یہ کہوں گا. ایک تو قانونی نقطہ جو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں جانے کے لیے کہ کیس کتنا مضبوط ہے, کہ ایک تو یہ ہے کہ جب وزیر اعظم پاکستان جب امریکہ گئے, ان کی اسپیچ کے بعد جو بھارت نے فوراً رد و عمل کے طور پر 370 اور 35 ایکٹ جو لگایا, جس کی کشمیر کی حیثیت ہی جو بالکل اس نے بدل دی. اور اس کے بعد جو ہے نا کہ اس نے جو طریقہ کار کیا, ایک طرف بارڈر میں ٹینشن اور وہ جو کرفیو لگا کے ابھی 9 مہینے سے ہے وہاں پہ ایک دہشت گردی جو بھارت کی طرف سے ہو رہی ہے, واقعی بالکل اس خطے کے لیے امن کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے. یہ بین الاقوامی طور پر جو ہے نا بہت بڑی بات انہوں نے کی ہے. اور اس کو جو ہے نا کہ وہ خود جو ہے نا کہ یہ جو اپنی غیر قانونی غیر آئینی اور یہ انسانیت کے جو قتل و غارت کے اوپر جو ہے نا کہ اس وقت وہ خود ہی انٹرنیشنل سطح پہ جو ہے نا وہ خود ہی بے نقاب ہو گیا ہے. تو وہ اگر وہ خود ہی بے نقاب ہو گیا اور اس کے جو ہے نا کہ دیر آئے درست آئے, اور جیسے عارف مغل صاحب, جی ایس کراچی صاحب, ہم سب کی جو ہے نا جتنے بھی دوسرے لوگ ہیں جو ایک درد دل رکھنے والے, ان کشمیریوں کے ساتھ رکھنے والے جو آواز اٹھا رہے ہیں, ہر پلیٹ فارم پر اٹھا رہے ہیں, اس کا جو ہے نا کہ ثمر یہ ملا ہے کہ امریکہ جیسا ملک نے بھی اس کو بھارت کو جو ہے نا ایک ایسا خطرناک اقلیتوں کا ملک قرار دے دیا ہے اس خطے کو, کہ یہ جو ہے نا کہ یہ جو ظلم کر رہا ہے. دوسری بات کہ پچھلے 3-4 دنوں سے جو سیکرٹری جنرل یونو کے, انہوں نے بھی یہ مطلب ہے پہلی دفعہ میرا خیال ہے ایک ان کا بیان ایسا آیا کہ کشمیر کا مسئلہ ایک متنازع ہے. یہ بڑی کچھ, کیونکہ یہ انڈیا جو ہے نا ہمیشہ کہتا ہے کہ کشمیر ہمارا ٹو ٹنگ ہے. اگر ہمارے پاس یونائٹڈ نیشن کے سیکرٹری جنرل کا بیان ہے, امریکہ جیسے ملک کا بھی بڑا بیان ہے کہ وہ خطرناک ہے, اور یہ اگر 2 بڑی جو ہے نا مطلب ہے ایک بڑی طاقت
और दूसरी जो यूनाइटेड नेशन जो एक प्लेटफार्म है, ये वैसा प्लेटफार्म वो बना था फर्स्ट वर्ल्ड वार और सेकंड वर्ल्ड वार के बाद, जब यानी कि दुनिया तबाह हो रही थी, तो ये प्लेटफार्म बना था कि दुनिया के मुल्क बैठ के एक प्लेटफार्म जो यूनाइटेड नेशन है उस पर ये सारा मसला लेके जाएंगे। उसमें कश्मीर का मसला गया था और 1948 की वहां करारदादें मौजूद हैं। उसी यूनाइटेड नेशन का बयान अगर आता है तो ये सारी चीजें मिला के देखें कि जो बॉर्डर पे टेंशन, वहां दहशतगर्दी कश्मीर में ऊपर उसको जेल बना रखा है एक किस्म की पूरी दुनिया की, ये केस इतना मजबूत है। ये जो अगर ये कहते हैं कि मुशावरत के साथ जो है ना, ये इन्होंने बड़ा अच्छा बात की कि मुशावरत के साथ हम जो है ना कि इसको काम कर रहे हैं, ये इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस तो बाद में जाएंगे, जाने से पहले उनकी जो है ये हमारी आवाज जो है ना कि ये भारत के वानू में तक इंशाल्लाह पहुंच रही होगी। कब पहुंचती है ये सोशल मीडिया है, सबको पता है। और ये जो खासकर जो है ना, तो अभी सूरत हाल जो है ना कि उसने जो डोमिसाइल वाला चक्कर चला के वो इस तरह से, जिस तरह इसराइल से जो लोग जो है ना वहाँ फलस्तीन में जो हुआ था सिलसिला, वही सिलसिला लाखों को जो है ना कि वहाँ कश्मीर में माइग्रेट का वहाँ ये कर रहा है। ये सारा सिलसिला तभी तक जो है ना कि और वहाँ पे जो बंद हो सकता है, कर्फ्यू को जो है ना कि वो उठाया जा सकता है, जब तक हम सब मिलकर जो है ना कि एक नुक्ते पे आएंगे। जैसे इन्होंने कहा है कि मुख्तलिफ पार्टियों के मुख्तलिफ स्लोगन रहते हैं, ठीक है, हमारा भी पीपल्स पार्टी से तल्लुक है, इनका भी पीपल्स पार्टी से तल्लुक है। हमारे लीडरों ने कश्मीर के लिए बहुत कुर्बानियां दी हैं। आप मैं एक ऐसी वीडियो जो पिछले एक हफ्ते में जो वायरल हुई है वो थी आर्मी चीफ की। आर्मी चीफ मिर्जा असलम बेग साहब जो उस वक्त आर्मी चीफ थे जब 90 की गवर्नमेंट थी, मोहतरमा बेनजीर भुट्टो प्राइम मिनिस्टर थी। तो ये जो जहाज थे ना, मतलब है कि वो एक ऐसे मुल्क के भारत में जाके बिल्कुल तैयार थे कि पाकिस्तान के ऊपर हमला करने के लिए। तो मोहतरमा बेनजीर भुट्टो एक खातून के होते हुए लीडरशिप होती है मुस्लिम उम्मा की खातून, ये मैं नहीं कह रहा, असलम बेग साहब कह रहे हैं वीडियो में, कह रहे हैं होते हुए डर थी। उन्होंने कह दिया थी सल्लल्लाहु को तैयार हो जाए, F-16 तैयार कर दे। जब इनको और मैं अपना सफीर भेजा, वहां मैसेज दिया, और मतलब है कि वो मैसेज गया तो वो जो है ना वो जंग टल गई। यार हमारी हुकूमतें हैं, तो मैं कहता हूँ ये हुकूमत 2 साल से इसकी कश्मीर पॉलिसी क्या है, इनको नजरसानी करने की जरूरत है। मैं बिल्कुल तायद करता हूँ जनाब आरिफ मुल्क से। जनाब बहुत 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 मेहरबानी चुगताई साहब। तो इंशाल्लाह प्रोग्राम के थोड़े मिनट बाकी हैं, इंशाल्लाह 4-5 मिनट। तो मुगल साहब आप इसको जरा समराइज करें कि भाई वे फॉरवर्ड क्या होना चाहिए, और एज एन इंडिविजुअल हम कितना कुछ करेंगे जब तक कोई जो हुकूमत है हमारी आज़ाद कश्मीर की, उनको क्या हरकत करनी चाहिए और पाकिस्तान को क्या कोई अमल करना चाहिए, जरा इसके ऊपर थोड़ा सा गुफ्तगू करें। जी जज़ाकल्लाह, माशाल्लाह, बहुत अच्छे तरीके से जो है वो चीज़ों को कैलकुलेट किया और उसके बाद हाईलाइट किया अशरफ चगताई साहब ने। जीएस कुरैशी साहब, बात ही आ रही है कि हुकूमत आज़ाद कश्मीर के जो प्रेसिडेंट है इस वक्त राजा फारूक हैदर खान, उनसे भी हमारी मुतअद्दिद मुलाकातें हुई हैं, उनके दीगर जो सीनियर वज़रा हैं उनके साथ भी। पहली बात ये आ रही है कि हुकूमत पाकिस्तान इस वक्त तर्जमान है, हुकूमत पाकिस्तान जो है वो इस वक्त वकील है मसला कश्मीर की। मैं आपको एक मिसाल देता हूं कि शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो हमारे पीपल्स पार्टी के प्लेटफॉर्म से जो हमारे रहनुमा, जो हमारे लीडर थे, उन्होंने ये कहा था कि मैं कश्मीर के सिलसिले में कभी ख्वाब में भी गलती नहीं कर सकता हूँ। बात सिर्फ इतनी है कि जिन जिन लीडरों ने जिसका दौरे हुकूमत आए उन्होंने अपने हिस्से का काम किया। 3 चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं, स्पेशली यूके में रहते हुए हमें तमाम कश्मीरी जो स्टेक होल्डर्स हैं, जो पाकिस्तानी स्टेक होल्डर्स हैं, उन सब को मिल के एक प्लेटफॉर्म पर, एक नुक्ते पर इकट्ठा होना चाहिए मसला कश्मीर के हल की बेहतरी के लिए। हम इस पॉइंट पे अगर हम 1 पॉइंट एजेंडा पे आ जाए तो मैं समझता हूं कि मसला कश्मीर की जो आज़ादी है, जो कश्मीरियों की जो आज़ादी है, उसकी राह में कामयाबी का पहला जो नुक्ता है, पहला जो डॉट है, वो हम यहाँ से स्टार्ट कर सकते हैं। जब तक हम एक जगह पे इकट्ठे नहीं होंगे, 2.5 इंच की अपनी अपनी मस्जिद बना लेंगे, उससे कोई फायदा नहीं होगा। हमें एक जगह पे इकट्ठा होना चाहिए, नंबर 1। नंबर 2, पाकिस्तान की हुकूमत पाकिस्तान को ये चाहिए कि जो उन्होंने कश्मीर के लिए काम करने के लिए जो ओवरसीज कश्मीरियों के साथ जो लेक ऑफ कम्युनिकेशन है, जो कोऑर्डिनेशन है, वो प्रॉपर नहीं हो रही।
حکومت پاکستان کو چاہیے کہ وہ ایک ایسا ریپریزنٹیٹو تیار کریں جو آزاد کشمیر کی حکومت کی ترجمانی کرے، خواہ وہ آزاد کشمیر کا صدر ہو یا آزاد کشمیر کا پرائم منسٹر ہو، یا ان کے نیچے کوئی ایسا بندہ بنایا جائے جیسے کشمیر کمیٹی کا چیئرمین بنایا جائے، جس کو کشمیریوں کے درد کا، کشمیریوں کی تاریخ کا، کشمیریوں کے جو قانونی جو پہلو ہیں ان کا پتہ ہونا چاہیے۔ اور اگر آپ میں کسی کو ابھی یہاں پہ کرٹیسائز نہیں کرنا چاہتا ہوں، لیکن اگر آپ کسی ایسے شخص کو کسی ایسی سیٹ پہ بٹھا دیں گے جیسے پہلے رہا ہے انفارچونیٹلی، اور جو اب اس وقت کشمیر کمیٹی کا جو چیئرمین یا اس کا جو صدر بنا کے رکھا ہوا ہے، جن کو خدا نخواستہ یہ بھی معلوم نہیں ہے، پیچھے کسی اینکر نے ان سے سوال کیا کہ یہ بتاؤ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کی جو عدالت ہے وہ کہاں ہے ہیومن رائٹس کی، تو وہ جناب کسی اور ملک کا نام دے رہے، تو ان کو یہ بھی نہیں معلوم کہ انٹرنیشنل ہیومن رائٹس کورٹ کی جو کورٹ ہے وہ کون سے ملک میں آتی ہے۔ تو یہ ہمارے لیے بیڈ لک ہے۔ تو حکومت پاکستان جو اپنے حصے کا کام ہے وہ تو کرے، لیکن جو کہ وہ نہیں کر پا رہی، اس کی توجہ مسئلہ کشمیر سے عمران خان کی سپیچ کے بعد جب وہ واپس آئے اس وقت سے لے کر اس وقت تک اس کے اندر -1% بھی کوئی پیش رفت نہیں ہوئی۔ وزیر خارجہ کو جو اس کی اصل ڈیوٹی تھی مسئلہ کشمیر کے اوپر دنیا کو اجاگر کرنے کے لیے، دنیا کے ساتھ کمیونیکیٹ کرنے کے لیے تھی، اس کو کسی اور کام میں لگا دیا گیا، وہ اس طرف ہے ہی نہیں ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ حکومت آزاد کشمیر کو بھی بولڈ سٹیپ لینا چاہیے اور ایک اپنا ریپریزنٹیٹو تیار کر کے حکومت پاکستان کی مشاورت کے ساتھ پوری دنیا میں ایک ڈیلیگیشن بھیجا جائے، اور اس کے بعد دنیا کے اندر جا کے دنیا کی ان ممالک کو جن کے اندر کشمیر کے مسئلے کے لیے جو ابھی تک تیار نہیں ہے اس کو پریپیئر کرنا چاہیے تاکہ مسئلہ کشمیر کے حل میں آسانی ہو سکے۔ میں پھر ریپیٹ کرتا ہوں کہ پہلا پوائنٹ یہ ہونا چاہیے کہ تمام کشمیری اور پاکستانی تنظیمیں ایک پلیٹ فارم پر ایک جھنڈے تلے اکٹھے ہو کے مسئلہ کشمیر کے لیے اپنی آواز کو بلند کریں، قانونی طریقے سے بھی، سماجی طریقے سے بھی، سوشل طریقے سے بھی، اور تمام سیاسی جو پلیٹ فارم ہے اس سے ہٹ کے تمام سیاسی جماعتوں کو مل کے اس کے باوجود ان کو یہ چاہیے کہ وہ بھی ہمارے ساتھ شامل ہوں، اور اس کے بعد ایک ایسی کمیٹی تشکیل دی جائے جو صرف اور صرف مسئلہ کشمیر کے لیے بات کرے، باقی کسی سیاسی پلیٹ فارم کو استعمال نہ کرے، نہ تو کوئی سیاسی جھنڈا اس میں لگایا جائے۔ دوسری بات یہ کہ حکومت پاکستان کو چاہیے کہ وہ فی الفور جو ہے وہ کشمیریوں کے اوپر سے کرفیو اٹھانے کے لیے بین الاقوامی دنیا کے سامنے ایک بار پھر جو ہے وہ انڈیا کو جھنجھوڑے، تاکہ انڈین حکومت مجبور ہو کہ کشمیریوں کے اوپر سے کرفیو اٹھائے۔ تیسری بات یہ کہ مسئلہ کشمیر کے حل ایک ہی اس کا حل ہے، رائے شماری۔ کشمیری اپنی حق کی خود ارادیت چاہتے ہیں، اس کا صرف ایک ہی ہے کہ کشمیر کے اندر جو ہے بریکزٹ کی طرز کے اوپر الیکشن کروایا جائے، پر کشمیریوں کو ان کا حق آزادی رائے دیا جائے، اس کے باوجود وہ خود فیصلہ کریں کہ انہوں نے انڈیا کے ساتھ رہنا ہے یا پاکستان کے ساتھ، یا وہ الگ رہیں گے۔ تو اس لیے اس ٹیریٹوری کے اندر جو ظلم و زیادتی کی انتہا ہو رہی ہے، میرے محترم نے فرمایا کہ ایل او سی پر جو اس وقت کاؤنٹلیس خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں، بین الاقوامی مبصرین کو وہاں پہ داخل نہیں ہونے دیا جا رہا۔ ہم جب اقوام متحدہ کے جنرل سیکرٹری جب پیرس ڈے کو یار تھے، اس سے پہلے جب کوفی عنان تھے، اس وقت سے لے کے آج تک ہم نے جس حساب سے جو جتنی آوازیں وہاں تک ہماری گئی، لیکن باثر آواز اس دور میں گئی جب ہمارے محترم شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے مسئلہ کشمیر کے لیے جب سلامتی کونسل میں اپنی آواز کو بلند کیا تو دنیا کو پتہ چلا کہ مسئلہ کشمیر کیا ہے۔ اب ہم بھٹو صاحب جیسا لیڈر تو ہم لا نہیں سکتے، لیکن انشاءاللہ العزیز ہم سمجھتے ہیں کہ بلاول بھٹو زرداری جو کہ ہمارے چیئرمین ہیں، ان کے زیر صدارت، ان کی سرپرستی میں انشاءاللہ العزیز ہم پاکستان میں بھی اور پوری دنیا میں پیپلز پارٹی کے پلیٹ فارم سے بھی اور اس سے ہٹ کے جو تمام دیگر سیاسی جماعتیں ان کو بھی ساتھ ملا کے انشاءاللہ ہم کشمیر کے لیے جتنا ہو سکے ہم کام کریں گے۔ بٹ ایک بات یہاں پہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ انتہائی ضروری ہے، کشمیر کا جو مسئلہ ہے وہ اس وقت ایک قانونی مسئلہ ہے، اس کے تمام مسودات، تمام جو ریزولیشنز ہیں وہ آلریڈی اقوام متحدہ کے اندر موجود ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ یو کے میں لیبر پارٹی کے ہیڈ کو یہ چاہیے کہ وہ اپنے بیان کو عوام کے سامنے آ کے اس کی تردید کریں، کوریکشن کریں کہ مسئلہ کشمیر اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حل ہونا چاہیے، کیونکہ انڈیا خود وہاں پہ لے کر گیا تھا، لہٰذا یو این او کے سیکرٹری جنرل نے جو بیان دیا ہے کہ حل ہونا چاہیے، ہم سب کہتے ہیں حل ہونا چاہیے، بٹ اس کے لیے ٹائم فریم چاہیے ہمیں۔ اقوام متحدہ should need to give us the time frame کہ کتنے ٹائم کے اندر مسئلہ کشمیر کو حل ہونے کے لیے اس کے کانسیکوینسز کیا ہیں، ان کو یہ بنانے پڑیں گے، تب جا کے اس کا جو روڈ میپ ہے وہ
آگے بڑھے گا. تو ہم سمجھتے ہیں اور اقوام متحدہ سے اور انٹرنیشنل ہیومن رائٹس آرگنائزیشن سے اسپیشلی انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس سے یہ میری اپیل ہے کہ بجائے اس کے کہ ہم آپ کا ڈور ناک کریں جو کہ ہمارا لیگل رائٹ ہے, اس سے پہلے انٹرنیشنل ہیومن رائٹس کورٹ کو یہ چاہیے کہ وہ بھی اس کے اوپر ڈائریکٹ نوٹس لیں اور اس کے باوجود نوٹیفائی کریں اقوام متحدہ کو کہ فی الفور جو ہے وہ ایک ایسا کمیشن, ایک ایسی ٹیم بنائی جائے جس میں پاکستان بھی شامل ہو, کشمیری بھی شامل ہو اور انڈین حکومت بھی شامل ہو, تینوں فریقین اس میں شامل ہو, حکومت آزاد کشمیر کو بھی اس میں شامل کیا جائے اور اس کے باوجود ایک ایسی ٹیم بنائی جائے جو مل کے اس کے جو کانسیکوینسز ہیں عوام کے سامنے لے کر آئے اور جس سے کشمیری مطمئن ہو اور کشمیری جس حساب سے عرصہ دراز سے اپنی آزادی کی جو جنگ لڑ رہے ہیں اس جنگ کو فی الفور وہاں پہ سٹاپ کر کے کشمیریوں کو جو ہے وہ آزادی دی جائے تاکہ وہ اپنی زندگی اپنے طور طریقے کے مطابق, اسلام کے مطابق, بحیثیت مسلمان وہ اپنی زندگیاں گزار سکیں. جتنی قربانیاں دینی تھی کشمیری دے چکے. اب یہ سلسلہ جو وہاں پہ جو چل رہا ہے یہ ختم ہونا چاہیے. یہاں میں ایک بات اور ایڈ کر دوں کہ اگر یو کے, یورپ اور امریکہ میں اگر بلی کا ایک بچہ جسے کیٹن کہتے ہیں اگر وہ مر جاتا ہے تو اس کو انویسٹیگیٹ کیا جاتا ہے کہ اس کی ریزن کیا ہے, یہ کیوں مرا ہے. ایک جانور کی جو موت ہے اس کی وجہ سبب کیا ہے. لیکن افسوس, صد افسوس کہ لاکھوں کروڑوں اس وقت جو کشمیریوں کی, نہتے کشمیریوں کی جو معصوم جانیں جو ضائع کی جا رہی ہیں اور بغیر کسی وجہ کے, اس کا کوئی پوچھنے والا, کوئی پرسان حال نہیں ہے. لہٰذا اس بات کا ہمیں افسوس ہے. تو ہم انٹرنیشنل دنیا کو ایک بار پھر یہ بتانا چاہتے ہیں کہ یہ مسئلہ اقوام متحدہ کے اندر موجود ہے اور اقوام متحدہ کو چاہیے کہ اس کو حل کرے. اگر اقوام متحدہ باقی ملکوں کے میٹر سارٹ آؤٹ کر سکتا ہے تو وائی ناٹ کشمیر کا جو سولوشن ہے وہ کیوں نہیں نکال سکتے. تو اس لیے یہ اقوام متحدہ کو کرنا پڑے گا. اگر نہیں کرنا ہوگا تو مسلمان جو پوری دنیا میں اس وقت بلین ٹریلین کے حساب سے جو مسلم کمیونٹی جو مسلمان ہیں ان کا اعتماد اقوام متحدہ سے اٹھنا شروع ہو جائے گا. تو ہم یہی گزارش کرتے ہیں اقوام متحدہ سے, تمام وہ ممالک جو اس کے اندر شامل تھے, جو نہیں تھے, ان سے بھی کہ آپ آئیے مل کے, اسپیشلی دنیا کے جو مسلم ممالک ہیں جو اس وقت بدقسمتی سے جو سوئے ہوئے, آج تک انہوں نے کشمیریوں کی حق کی آواز ان کے لیے آواز نہیں اٹھائی, تو ان کو چاہیے کہ وہ سامنے آئے اور مسئلہ کشمیر کو حل کریں. اور لاسٹ بات یہ, میں یہ چاہتا ہوں کہ سعودی عرب آج اگر یہ اناؤنسمنٹ کر دے کہ انڈیا کو جو ہے وہ مسئلہ کشمیر حل کرنے کے لیے اپنا کردار سعودی عرب ادا کرے اور انڈیا کو یہ کہے کہ آپ نے مسئلہ کشمیر کو حل کرنا ہے, اور چائنا اٹھ کھڑا ہو, جیسے کہ وہ پولائٹلی ابھی ہمارے ساتھ موجود ہے. سعودی عرب, چائنا, امریکہ, یورپی یونین, یو کے, ایران, یہ اگر مل کے اور دیگر ممالک مل کے اگر انڈیا کے اوپر پریشر ڈالے تو میں سمجھتا ہوں کہ مسئلہ کشمیر ہمارا 1 مہینے میں حل ہو جائے گا اور اس میں کوئی کسی قسم کی جانیں, فردر معصوم لوگوں کی جانیں ضائع ہونے سے بچ جائیں گی. تو ہم چاہتے ہیں کہ ایک انسان کا قتل, ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث ہے کہ ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے. ہم یہ نہیں چاہتے اور اس کے باوجود ہمارا اسلام بھی اس بات کی درس نہیں دیتا, کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ کشمیری پرامن قوم ہے, پرامن طریقے سے ان کو آزادی دی جائے اور ان کو اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق دی جائے تاکہ وہ اپنے طور طریقے کے مطابق رہ سکیں. یہی ہمارا جو مقصد ہے, یہی ہمارا ایم ہے. جب تک مسئلہ کشمیر حل نہیں ہوتا, ہم تو کیا ہماری آنے والی نسلیں بھی اس کے لیے جو جتنی آواز ہم بلند کر سکتے ہیں ہم کریں گے. اور ہم ان ماؤں بہنوں کی آئیں سسکیاں جو سنتے آ رہے ہیں, جو ہمارے معصوم بچے آج کل سن رہے ہیں, تو ہم سمجھتے ہیں کہ اس سے جو دنیا کے اندر جو فضا پیدا ہو رہی ہے, تو یہ فضا کسی اور جگہ پہ یہ ٹینشن جا کے اگر یہ چھوٹے گی تو اس سے دنیا بھی محفوظ نہیں رہے گی. 2 ایٹمی طاقتوں کے درمیان جو ٹینشن کی جو فضا ہے وہ ختم ہونی چاہیے اور دنیا میں انصاف کا بول بالا ہونا چاہیے, اسپیشلی کشمیریوں کو. اور دیگر ممالک میں جس طرح ان کو انصاف ملا اسی طریقے سے کشمیریوں کو بھی ان کا جو رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن ہے وہ ملنا چاہیے, اور ہم اسی کے دل دادا ہیں, اسی کے لیے ہماری یہ کوشش ہے, یہ کاوش ہے. تھینک یو, جزاک اللہ. بہت بہت شکریہ, آپ نے آج وقت دیا اور ساری چیز جو ہے وہ بڑی خوبصورتی سے اس کو سمرائز کیا. چند ایک دوست جو مزید پروگرام میں شریک ہوئے ہیں, سہیل قریشی صاحب ویلکم, عبد المالک صاحب, چودھری ناصر رائی صاحب اور دیگر بھی جو ساتھی تشریف لا چکے ہیں, پروگرام سن رہے ہیں, بہت بہت شکریہ آپ سب کا. اور چغتائی صاحب آخری 2-3 منٹ اس کو پھر کائنڈلی وائنڈ اپ کریں جناب. تھینک یو.
थैंक यू जी एच कुरैशी साहब। जनाब आरिफ मुगल की दो जो बातें हैं ना उनके तरफ, एक बात जो है ना कि वो जो बरतानिया के वजीर आजम के बयान के बाद जो रद्दोमल आया है, वो रद्दोमल जो है ना कि क्योंकि सिर्फ बरतानिया में 1 मिलियन कश्मीरी हैं, पूरी दुनिया में तकरीबन 2.7 मिलियन से ज्यादा कश्मीरी हैं, पाकिस्तान में आज़ाद कश्मीर में हर तरफ से रद्दोमल आया, खुसूसन बरतानिया में जो रद्दोमल आया है क्योंकि वहाँ के एमपीज, वहाँ के जो है ना कि काउंसलर और जो मेयर्स हैं लाके ये जो है ना कि उसके उनके बयान को, अगर उन्होंने बयान को अपनी नजरसानी ना की तो ये अगले इलेक्शन में बहुत बड़े मुतासर हो सकते हैं। उस सिलसिले में एक बात इन्होंने साजिश की कि बरतानिया की किसी मुल्क की किसी के मसले के सालसी बनने की, क्योंकि मसला कश्मीर जब हुआ था पार्टीशन में जब 1947 में, तो ये बरतानिया को सबसे पहले पता है और वो अच्छी तरह मसले को समझते हैं, तो वो जो है ना कि सालसी बन के वो बड़ा रोल अदा कर सकता है। और ये प्राइम मिनिस्टर अगर ये नजरसानी करके स्टेटमेंट अपने मौकफ को जो है ना उन्होंने जो बयान दिया उसको बदल के साथ में ये सालिसी होने का भी साथ जो है ना वो एक किस्म की पेशकश कर दें, तो फिर जो है ना कि हम जो कश्मीरी जो हैं पाकिस्तानी जो दर्द रखने वाले जिनके रद्दोमल से जिनके जज्बात को ठेस पहुंची थी, वो जो है ना कि फिर अपनी राय को बदलेंगे। दूसरी बात जो इन्होंने जो की वो बड़ी अच्छी बात की कि देखें कि जो मसला है कश्मीर का वो 1947 से है और उस वक्त से लेके इस वक्त तक जो है ना कि वो क्यों जो है ना कि बैन अवी बरादरी इंटरनेशनल मीडिया जैसे भी है तो सोई नहीं है, लेकिन वो जो है ना कि सारी चीजें जो है ना कि मतलब उन्होंने हाईलाइट की, खुसूसन जो है ना कि खुसूसन जो खासकर हुकूमत वक्त की उन्होंने बात की कि हुकूमत वक्त जो है ना कि उनकी जो पॉलिसी है कश्मीर के ऊपर वो ना होने के बराबर है। और इसलिए कि कश्मीर का मसला जो है ना, क्योंकि पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जो कश्मीर के लिए हमारे जंगें भी लड़ी हैं, पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है वो जो है ना हमारा वतन है, जो सब हम कश्मीरी हम अपने इस वतन से मोहब्बत रखते हैं, हम जज्बात के आके वो तो एक अपने अपने ना रहे। लेकिन बात जो है ना कि छिड़ी थी कि ये मसला कि अगर इसी तरह के जिस तरह ये लॉकडाउन है, जिस तरह ये बॉर्डर पे टेंशन है, दोनों मुल्क एटमी कूद हैं, जंग के मुतमल नहीं हो सकते, जंग छिड़ी तो एटमी जंग हो जाएगी। इसको बचाने के लिए इसको जो है ना कि ये दोनों मुल्कों के दरमियान जो है ना कि तलाकात में बहाली के लिए मसला कश्मीर में डायलॉग के जरिए बिठाने के लिए मतलब है कि किसी बड़े मुल्क की सालसी जो है ना कि वो बनना बहुत इस वक्त जरूरी है। अदरवाइज जो है ना कि वो एक रास्ता रह गया है, जो वो रास्ता जो हमारे दोस्त जनाब आरिफ मुगल साहब ने जो हमने सोच कर ये कहा है कि हम आखिरी अल्टरनेटिव ये है कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जाएंगे। जब इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जाएंगे तो जब जाएंगे तो उसकी जो है ना कि मकारी उसकी जो सारी बैन अवी जो जितनी भी है कानूनियत जब वहां पे दहशतगर्दी सब बेनकाब जब होगी तो तमाम दुनिया बैन अवी बरादरी इंटरनेशनल मीडिया सबको पता चलेगा कि ये क्या हो रहा है। वो तो आखिरी बात होगी है, लेकिन वक्त इस वक्त जो है ना कि जरूरत इस अमर की है कि हमें क्या करना, हमारी जिम्मेदारी क्या है, हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप को क्या करना चाहिए, हमारी जात कश्मीर हुकूमत को क्या करना चाहिए। उन्होंने एक तरफ तवज्जो दिलाई है, मैं 1 मिनट में वो खत्म करूंगा, वो यही है कि पाकिस्तान जो है ना कि बहुत सी जो हुकूमतों ने कश्मीर कमेटियां बनाई हैं, एक ही कश्मीर कमेटी जो इफेक्टिव थी नवाबजादा नसरुल्ला, वो भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत जब मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने उनको चुना था। मतलब है कि मैं फिर कहता हूँ कि हमारे कायदीन जो है ना उन्होंने अच्छी सोच होती है कश्मीर के सिलसिले में, उसके बाद जितनी कमेटी बनी है वो गैर मौसर कोई काम नहीं है। मैंने वो तजवीज़ दी थी, इन्होंने भी तजवीज़ दी है, बहुत थिंक टैंक है कश्मीरी लीडर डायस्पोरा में और हर दुनिया में फैले हुए हैं, उनका एक जो है ना कि उनमें से लें, हर एक तबके से कानून का ये काम जानते हैं। मतलब मैं आरिफ मुगल साहब इनको मैं एग्जांपल देता हूँ, इस तरह उनको शामिल करें, हर एक तबके से हर एक जो है ना अपना इलाके से पाकिस्तानी कश्मीरी और ग्यारह ग्यारह से वो जो है ना मेंबर्स जो है ना वो ले सकते हैं साथ कश्मीर कमेटी के साथ, वो जाएं और तूफानी दौरा करें और तमाम मुल्कों का दौरा करें और उनको बताएं कि जो है ना ये भारत क्या कर रहा है, उसकी सारी जो है ना कि मकारी उसकी फासिल जो है ना क्या रखते हैं ये सब बेनकाब करें, तो तब तक जो है ना कि मसला हल होगा। यूं चुप होके बैठ के ये हुकूमत जो है ना बिल्कुल जो है ना कि मायूस कुन जो है ना उसकी कश्मीर पॉलिसी है, ये हम ही और आप ही
बैठ के हम जो है ना इस सोशल मीडिया पे अपने दोस्तों को, अपने महबूब वतन पाकिस्तानियों को, दर्द कश्मीरी रखने वालों को हम अपनी आवाज बजा रहे हैं, सोशल मीडिया के लिए पहुंच रही है, वायरल हो रही है। इस वक्त दूसरी मुल्क की जो है ना वो सब चीज जो है ना वो डिपार्टमेंट सुन रहे हैं, सब कुछ मतलब है कि उनको पता है कि क्या हो रहा है, लेकिन है कि काश कि जो है ना कि इस वक्त कोई लीडरशिप जो होती, इन्होंने बिलावल भुट्टो का जिक्र किया है, बिलावल भुट्टो को कोई जिम्मेदारी कि मतलब है ये तो सुनना नहीं, ये तो असेंबली में आके सलाम नहीं करते, किसी को भी नहीं आके करते, मतलब है कि वो पता नहीं क्या ना का मसला बनाया हुआ है खिताब के लिए, इस कश्मीर इशू को मसले को नेशनल इशू को पर ना का मसला बनाए, सब इख्तिलाफ को भूल के एक होके एक आवाज बन के कश्मीर के मसले पर इकट्ठे हो जाए, यही मेरा पैगाम है। और यही उन लोग कश्मीरियों का जो हमारे लिए, वो जो माएँ हमारे लिए पका रही है, वो चीख चीख का पका रही है, हम क्या मदद उनके लिए कर रहे हैं, मतलब अफसोस कि जो है ना कि दामन सुखने जो हम जो है ना कुछ जो है ना अपनी आवाज तो उठा रहे हैं। कई साल अखराज किसी पेश करता हूँ कि आप ये प्रोग्राम जो है ना आप जो सिलसिला शुरू किया है और सिलसिले को आप जारी रखें, ये अल्लाह देख रहा है कि इंसानियत का मसला है। तो सही बात की कि एक इंसान का कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल है, वहाँ इंसानियत का कत्ल हो रहा है, ये तो बताया ना मगरबी मालिकों के इंसानियत का कत्ल हुआ, मुसलमानों का कत्ल में तो आप नहीं चलो कोई आवाज उठाते, इंसानियत के मसले पे प्लीज आगे बढ़े और जो है ना अपना जो है ना अपना जिम्मेदारी को संभालें। थैंक यू। जज़ाकल्लाह चुगताई साहब, बहुत बहुत मेहरबानी आपकी। और मैं अजीजम नफीस चौधरी नफीस याकूब साहब जो हैं वो मेडिकल स्टूडेंट हैं मोइनुद्दीन इस्लामिक मेडिकल कॉलेज मीरपुर से, उन्होंने ज्वाइन किया। नफीस खुश आमदीद, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग the program, and I hope you can do whatever you can from your angle as well. जो भी सुन रहे हैं प्रोग्राम, अपनी अपनी हिम्मत के मुताबिक जो आवाज है उसको कश्मीर के हक में उठाएं। और आखिर में मुगल साहब आप जो है वो क्लोजिंग अल्फाज कहें तो फिर इंशाल्लाह प्रोग्राम क्लोज करेंगे इंशाल्लाह। जी जज़ाकल्लाह। सब सुनने वालों को, देखने वालों को जिन्होंने हमें ज्वाइन किया, उन सब के हम मशकूर और ममनून हैं। और स्पेशली जीएस कुरैशी साहब, आप हमारी तारीख के अंदर, इस्लामी दुनिया के तारीख के अंदर, यूके की तारीख के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह आपकी बहुत बड़ी खिदमत हैं, और उसके अलावा हम इसको अप्रिशिएट करते हैं और अल्लाह ताला से दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला आपका साया, अशरफ चुगताई साहब का साया तादीर हमारे सरों पे रखे, और उसके बावजूद आप जैसे रहनुमाओं से बहुत कुछ हमें सीखने को मिलेगा। जो प्रोग्राम आपने स्टार्ट किया है इसको आप कंटिन्यू रखें इंशाअल्लाह अज़ीज़, हम सारे मिलके इसको कामयाब बनाएंगे। और हमारा मकसद सिर्फ एक है, कश्मीर के मुसलमानों का जो है वो हल और मसले कश्मीर की आज़ादी का जो सलूशन है वो कैसे होना चाहिए। और इसके साथ साथ जो अशरफ चुगताई साहब ने भी माशाल्लाह बड़े अच्छे अल्फाज में इसको एक्सप्लेन किया, मैं समझता हूँ कि हम सबको मिलके, खाए हमारा ताल्लुक हमारे किसी एक सियासी तंजीम से हो, तमाम सियासी प्लेटफॉर्म पे की जो तंजीम है उनको एक प्लेटफॉर्म पे आना चाहिए। तमाम जो अकलीतों को, जो हमारी मिनॉरिटीज हैं, जो मुस्लिम्स हैं, नॉन मुस्लिम्स हैं, जो हमारे साथ मसला कश्मीर की आवाज उठाते हैं, जिसमें स्पेशली सिख कम्युनिटी है, हमारी क्रिश्चियन कम्युनिटी है और दीगर कम्युनिटी के, यहाँ के जो लोकल कम्युनिटीज के लोग हैं जो हमारे साथ सपोर्ट करते हैं, हम उसको भी अप्रिशिएट करते हैं। हम चाहते हैं कि हम सब मिलके एक ऐसा प्लेटफॉर्म बनाएं कि जिसके ऊपर से सिर्फ और सिर्फ मसला कश्मीर के हल के लिए आवाज उठाई जाए। और ये देरीना मसला यूके का छोड़ा हुआ है, इनको हल करना चाहिए, बट हुकूमत पाकिस्तान को इसके ऊपर स्टैंड लेना चाहिए और कश्मीर की हुकूमत को ऑन बोर्ड करके, आजाद कश्मीर की हुकूमत को, कि दुनिया के साथ एक ऐसा नोटिफिकेशन, एक ऐसी रिक्वेस्ट पूरी दुनिया को भेजी जाए, इस्लामाबाद हमारे कैपिटल से ये आवाज जानी चाहिए कि मसला कश्मीर का हल किसके अंदर मौजूद है, अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर मौजूद है। लिहाजा अक़वाम मुत्तहिदा को टाइम फ्रेम देना चाहिए, जहाँ जो हमारे यंगस्टर, जो हमारे डॉक्टर्स, जो लॉयर्स, बैरिस्टर्स, सोलिसिटर्स जो हमारे साथ हमारी टीम में शामिल हैं, जो और लोग इसमें शामिल हो रहे हैं, तो हम इंशाल्लाह इसका दायरा कार बढ़ा के उसमें शामिल करेंगे। और हम चाहते हैं कि मसला कश्मीर जिस तरीके से उसके ऊपर जुल्म और ज्यादती की और रबियत की जो इंतहा है उसको हल करने के लिए हमारे पास कानूनी तरीका भी मौजूद है, पीसफुल डायलॉग का तरीका भी मौजूद है। जहां तक ताल्लुक है अक़वाम मुत्तहिदा को, अक़वाम मुत्तहिदा डिसाइड करेगी कि उसने अभी तक जो मसला कश्मीर जो लेट हुआ उसकी वजाहत होनी चाहिए अक़वाम मुत्तहिदा से कि वो क्यों हुआ। और दूसरी बात ये आ रही है कि
ڈیلے کی جو ٹیکٹس اپنائی گئی اس کے پیچھے ریزنز کیا تھی کہ جو لاکھوں کشمیری جو معصوم جو وہاں پہ شہید ہوئے، انڈیا نے ان کو مارا، اور اس کے باوجود اس کی ریزن یہ کیوں اقوام متحدہ نے اس کے اوپر نوٹس کیوں نہیں کیا؟ آج آ کے سیکرٹری جنرل کو یہ یاد آ گیا، سیکرٹری جنرل کو کہ یہ حل ہونا چاہیے. بھائی ہم بھی کہتے ہیں ہونا چاہیے، بٹ ناؤ اس کا سالوشن سامنے آنا چاہیے. اب یہ مسئلہ زیادہ دیر تک نہیں رہے گا انشاءاللہ العزیز. ہم سمجھتے ہیں کہ وہ دن ضرور آئے گا، جلد آئے گا، کہ جب کشمیری اپنی آزادی کا سانس لیں گے، اور انشاءاللہ ہماری کوشش بھی یہی ہے. تو آخر میں آپ سب احباب کا ایک بار پھر تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ آپ نے ٹائم دیا اور یہ ارینجمنٹ کیا. اسپیشلی ہمارا جو یہاں کا جو لوکل میڈیا ہے اس کو بھی آواز اٹھانی چاہیے، سوشل میڈیا کے لوگوں کو بھی آواز اٹھانی چاہیے، اسپیشلی جو یو کے یورپ کا جو میڈیا ہے اس کو بھی مسئلہ کشمیر کے لیے آواز اٹھانی چاہیے. گو کہ وہ نہیں اٹھاتا، ہمیں معلوم ہے اس بات کا، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ دنیا کے اندر جب فیئرنیس کے لیے، جب آپ آنیسٹی کی بات کر رہے ہیں، جب آپ ہیومن رائٹس کی بات کر رہے ہیں، جب آپ دنیا کے اندر ایکویلٹی کی بات کر رہے ہیں، تو پھر مسئلہ کشمیر کو بھی آپ کو حل کرانے میں اپنا کردار ادا کرنا ہوگا. اس لیے ہم اپنے طور پہ اپنا کام جاری و ساری رکھیں گے. جب تک مسئلہ کشمیر حل نہیں ہوتا ہم کبھی بھی سکون سے نہیں بیٹھیں گے. اور اسپیشلی میرا مقبوضہ کشمیر کے عوام، ان ماؤں بہنوں اور بچیوں کو یہ ہمارا پیغام ہے کہ ہم زندہ ہیں، ہم زندہ قوم ہیں، اور اسی طریقے سے ہم آپ کی آواز بن کے دنیا تک پہنچائیں گے، اور دنیا کے اندر جہاں جہاں ہم سے ہو سکا ہم مسئلہ کشمیر کے لیے اپنی کوشش کو جاری رکھیں گے. ہم کبھی بھی پیچھے نہیں ہٹیں گے انشاءاللہ العزیز. یہ ہمارا آپ سے وعدہ ہے. جزاکم اللہ خیر. تھینک یو، بہت شکریہ. جزاک اللہ، جزاک اللہ. اور پروگرام میں ماشاءاللہ جہانگیر احمد صاحب تشریف لائے. جہانگیر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. اس کے علاوہ عابد طاہر صاحب اور جو بھی سارے دوست ساتھی تشریف لائے پروگرام میں، آپ سب کا بے حد مشکور ہیں. اور انشاءاللہ ہم یہ سلسلہ جاری رکھیں گے. اگلے پروگرام جلدی انشاءاللہ، کل شاید مزید ہو پروگرام، پرسوں ہو. ہم کوشش کرتے ہیں ڈیلی کریں یا ایک دن کے بعد دوسرا. تو مختلف مہمان جو ہیں جن کی کاوشیں ہیں مختلف طریقے سے کشمیر کے حوالے سے، جو کوئی نہ کچھ ایکٹیو ہیں. تو جزاک اللہ خیر سب کا. اور چغتائی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، بہت وقت دے رہے ہیں ماشاءاللہ. اور عرف گوگر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. تو انشاءاللہ رمضان شریف ہے، اللہ تعالیٰ رمضان شریف کی برکات حسنات سے ہم سب کو جو ہے وہ ہم پر کرم فرمائے اور آسانیاں فرمائے. تو محمد ارم صاحب بھی پروگرام میں شریک ہوئے ہیں، ویلکم ان کو بھی. تو جناب ایک مختصر سی دعا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ قبول مقبول فرمائے، اور اسی کے ساتھ پھر پروگرام اختتام پذیر ہوگا. آمین. اللہم صلی اللہ سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد صلاۃ تنجینا بها من جمیع الاحوال والآفات وتقضی لنا بها جمیع الحاجات وتطہرنا بها من جمیع السیئات وترفعنا بها عندک الدرجات وتبلغنا بأقصى الغایات من جمیع الخیرات فی الحیات و بعد الممات انک علی کل شیء قدیر. اللہ العالمین، یا اللہ ہماری جو غلطیاں کوتاہی ہیں ان کو درگزر معاف فرما. یا اللہ، اللہم انک عفو کریم تحب العفو، تو معاف کرنے والا ہے. یا اللہ ہم سب کو معافی عطا فرما. جو کچھ جانے انجانے میں دنیا کے اندر غلطیاں ہوئی ہیں ان کی معافی عطا فرما. اور یہ کرونا وائرس جو ایک عذاب کی شکل میں اس وقت دنیا میں نازل ہوئی ہے، یہ بیماری، یا اللہ تعالیٰ اس سے ہمیں جلد از جلد نجات عطا فرما. یا اللہ، اور کشمیر، ملک کشمیر اور کشمیریوں کو یا اللہ آزادی کی دولت سے مالا مال فرما. یا اللہ تو رحیم و کریم ہے. یا اللہ ہماری اس عاجزانہ عرض کو یا اللہ تعالیٰ قبول فرما، اور اس ماہ مقدس کی حسنات برکات سے بھی سب کو مالا مال فرما. اور یا اللہ اس کی برکت سے یا اللہ ہماری دعاؤں کو شرف قبولیت عطا فرما. جو دوست پروگرام دیکھ رہے ہیں ان سب کو یا اللہ تعالیٰ خیریت، عافیت، گھروں میں خیر و برکت، اور اس موذی بیماری سے ہم سب کو یا اللہ تعالیٰ بچانا. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. اللہ کی ذات سمیع ہے، بصیر ہے، وہ دیکھ بھی رہا ہے ہمیں اور سن بھی رہا ہے. اور ہمارے دلوں کے اندر جو خفیہ
باتیں ہیں اللہ تعالیٰ ان سے بھی واقف ہے. تو اللہ تعالیٰ ہماری جو یہ کمزور کاوشیں ہیں ان کے اندر یا اللہ تعالیٰ خیر و برکت فرما کر غیب سے مدد فرما کر ہمارے کشمیر کو آزادی فرما. ربنا تقبل منا. اور یا اللہ تعالیٰ جتنے بھی اس وقت ہمارے سیاستدان ہیں ملک پاکستان میں ملک کشمیر میں یا اللہ ان کے دلوں میں رحم فرما اور کشمیر کے حق میں ان سب کو آواز اٹھانے کی توفیق عطا فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق ہی. اور پرویز خان صاحب بھی ویلکم سر. پروگرام میں بہت سارے ساتھی تشریف لائے ہیں. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اوکے شکریہ جناب. بہت شکریہ جناب عارف مغل صاحب دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جی ایس نذیر صاحب اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. حافظ.